अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मिर्गी या इसको यूनानी इस्तिलाह में सराह, उम्मुस सबियान और अंग्रेज़ी में एपिलेप्सी कहते हैं। और मकामी ज़बानों में इसको मुख्तलिफ़ नामों से याद किया जाता है, जैसे बई या वाई वगैरह कहते हैं, जो अक्सर दौरे के वक्त हाथ में चाबियां वगैरह दे दिए जाते हैं। अब याद आया होगा आपको मैं किस मर्ज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। चलिए देखते हैं बखरात और इब्ने सीना के दौर में इसको किस तरह से तारीफ़ की गई थी। इसको उसी दौर में बताया गया था कि दिमागी और आसाबी मर्ज़, ये एक दिमागी और आसाबी मर्ज़ है जिसमें दिमाग की क़ुव्वत मुहर्रिका और क़ुव्वत हिस्सिया में अचानक खलल वाक़े होता है, जिसके नतीजे में मरीज़ बेहोश होकर गिर जाता है और जिस्म में तशन्नुज या कन्वल्जन्स पैदा होते हैं। अब अंग्रेज़ी में उसको किस तरह से तारीफ़ की गई है। एपिलेप्सी इज़ ए क्रॉनिक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर कैरेक्टराइज्ड बाय abnormal electrical discharges in the brain's neurons which leads to recurrent seizures। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी अतिबा की उस दौर की, जबकि ना कोई रिसर्च सेंटर था और ना कोई तहकीकाती लैबोरेटरी। उसी दौर में इसको असबी मर्ज़ करार दिया गया, दिमागी मर्ज़ करार दिया गया, और यहाँ तक कि ये भी बता दिया गया कि ये दिमाग की क़ुव्वत मुहर्रिका और क़ुव्वत हिस्सिया में अचानक पैदा होने वाला खलल है, जिसको आज के दौर में इस तरह से बताया गया कि ये abnormal electrical discharges in the brain। तो इसके आगे अब देखते हैं कि हम इसके असबाब क्या है। असबाब में इखलात की ख़राबी, बलगम का गलबा, सौदे का गलबा, सफ़रे का गलबा। ख़ास तौर पर बतून दिमाग में रतूबत यानी बलगम या सौदे का जमा होना, ज़ोफ़ दिमाग, विरासती सबब, शदीद खौफ, सदमा या नफ्सियाती असरात इसके असबाब बताए गए हैं। अब अगर आपको इखलात के बारे में मालूम नहीं है तो ये इखलात जो है तिब्ब यूनानी के नज़रिए के मुताबिक बदन में पैदा होने वाले तमाम अमराज को इखलात की ख़राबी का नतीजा माना जाता है। यहाँ पर हम दिमागी और नफ्सियाती अमराज की बात कर रहे हैं, तो जिसमें खिलते बलगम और खिलते सौदे का गलबा इसके अहम असबाब हैं। इससे भी ज़्यादा हैरत कर देने वाली बात ये है कि उसी दौर में अतिबा ने यह भी इंकशाफ किया कि ये मर्ज़ बतून दिमाग में रतूबत के जमा होने की वजह से हो सकता है, जो आज के दौर में इस बात को तस्लीम किया गया है कि जो सीज़र्स की दूसरी किस्म है, जिसको फोकल सीज़र्स कहते हैं, ये दिमाग के किसी एक मखसूस हिस्सा या लोकलाइज्ड एरिया से शुरू होते हैं। ये इसके अहम असबाब हैं। और अगर आप अंग्रेज़ी में इसके असबाब देखें तो सबसे पहले इसको आइडियोपैथिक बताया जाता है, यानी कोई वाज़ेह सबब नहीं मालूम, कॉज इज़ अननोन। उसके बाद जेनेटिक फैक्टर्स, हेड इंजरी, ब्रेन ट्यूमर्स, CNS इन्फेक्शंस जैसे मेनिंजाइटिस, एंसेफेलाइटिस वगैरह इसके असबाब बताए जाते हैं। इसी तरह अब अगर हम अलामात की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तस्वीर के अंदर कि ये जो है आम तौर पर होने वाले जनरलाइज्ड सीजर्स के स्टेजेस हैं। ये इसमें हम जनरलाइज्ड सीजर्स में होने वाले अलामात की बात करेंगे तो सबसे पहले मरीज़ को यहाँ पर फर्स्ट स्टेज में देख सकते हैं औरा स्टेज, जिसमें बताया गया है कन्फ्यूजन। तो कन्फ्यूजन होने लगता है, यानी अगर मर्ज़ मुज़मिन है, कई बार दौरे हो चुके होते हैं, तो मरीज़ को इस कन्फ्यूजन वाली कैफियत से पता चल जाता है कि अब मुझे दौरा शुरू होने वाला है। उसके बाद मरीज़ ज़मीन पर गिर पड़ता है, जैसा कि आप बाजू टोनिक स्टेज में देख सकते हैं कि इसके बाद और क्या होता है, इस स्टेज में
کچھ سیکنڈز کے لیے یا کچھ منٹس کے لیے پورے بدن میں تشنج یا اکڑاؤ پیدا ہو جاتا ہے، غراٹے جیسی آوازیں آنے لگتے ہیں اور بعض اوقات پیشاب کا اخراج بھی ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی تشنج یا اکڑاؤ والا اسٹیج ختم ہوتا ہے تو اس کے بازو والا اسٹیج، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کلونک اسٹیج بتایا گیا ہے، تو یہ اسٹیج شروع ہوتا ہے جس میں مریض ہاتھ پیر کو زمین پر جھاڑنے لگتا ہے اور منہ سے کف نکلنا شروع ہوتا ہے۔ جیسے ہی یہ اسٹیج ختم ہوتا ہے، اس کے بعد والے اسٹیج میں مریض کو انتہائی کمزوری محسوس ہونے لگتی ہے، اور اتنی کمزوری کہ مریض اپنی جگہ سے اٹھ نہیں پاتا ہے۔ اب اس کے علاوہ ایک اور قسم ہے جس کو فوکل سیزرز کہتے ہیں، جس میں دماغ کے جس حصے میں خلل واقع ہوتا ہے اس کا متعلقہ حصہ یا متعلقہ اعضاء متاثر ہوتا ہے، نہ کہ پورا جسم۔ اب مرض کی تشخیص کی اگر ہم بات کریں تو کچھ انویسٹیگیشنز کروانی ہوتی ہیں، جیسے EEG، MRI برین، بلڈ گلوکوز اور سیرم الیکٹرولائٹس، اور بعض اوقات CSF ٹیسٹ بھی کروائے جاتے ہیں۔ جیسے ہی مرض کی تشخیص ہو جاتی ہے اور مرض کی کیفیت حاد ہو، یعنی مرضی کیفیت ایکیوٹ کنڈیشن میں ہو، یعنی ہفتے میں 2 سے 3 دورے ہو رہے ہوں، تو فوراً کسی اپنے قریب کے ایک نیورو فزیشین سے ربط پیدا کریں اور وہاں پر جو ہے اینٹی ایپیلیپٹک ڈرگس کا استعمال کریں تاکہ حاد کیفیت سے نجات مل جائے۔ اگر یہ مرض بچوں میں ہو تو 2 سے 3 سال تک دوا استعمال کروائی جاتی ہیں، اور اگر بڑوں میں ہو تو مدت دراز تک۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ علاج میں کیا ہے۔ اب ہم جہاں تک ہے علاج کی بات کرتے ہیں تو یہ مدت دراز تک جب دواؤں کی بات آتی ہے، جہاں لمبی مدت تک انگریزی دواؤں کے استعمال کی نوبت آ جاتی ہے، وہاں یونانی دوائیں حیات بخش ثابت ہوتے ہیں۔ اس لیے جب مرضی کیفیت مہینے میں 1 دورہ یا 2 مہینے میں 1 دورے کی ہو جائے تو یہ یونانی دوائیں استعمال کریں، جس سے دماغ میں موجودہ مادہ مرض نضج پا کر خارج ہو جائے گا اور دماغ کو قوت حاصل ہوگی اور مرض سے نجات مل جائے گی۔ جیسا ہے یہاں پہ جن دواؤں کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ بہت ہی مجرب دوائیں ہیں، جیسا کہ صبح ناشتے سے پہلے خمیرہ گاؤ زبان عنبری جواہر عود سلیب والا 5 گرام پانی سے 2 ہفتہ استعمال کرائیں، اور صبح میں ناشتے کے بعد یہ ایک نسخہ نیچے میں نے بتایا ہے، ایک بہت ہی مجرب نسخہ ہے یہ، جس میں صرف 2 ہی دوائیں ہیں، جیسا کہ 5 گرام مستقدس اور 5 گرام افتیمن 150 ملی لیٹر پانی میں رات بھر بھگو دیں، صبح کو گرم کر لیں یہاں تک کہ پانی آدھا باقی رہ جائے، یعنی 150 ملی لیٹر میں آدھا پانی 75 ملی لیٹر باقی رہ جائے تو اس کو چھان کر اس پانی کو 2 ہفتے استعمال کریں۔ اس نسخے کے استعمال کے دوران پانی یا ایسے غذاؤں کا استعمال کریں جس سے بدن میں رطوبت پیدا ہو۔ یہ اس وجہ سے بتایا جاتا ہے کہ جتنی رطوبت بدن کے اندر زیادہ ہو اتنا ہی نضج اور استفراغ میں آسانی ہوتی ہے۔ تو ان دواؤں کے استعمال سے انشاءاللہ جو حیرت انگیز فائدہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا، اور اس کے استعمال کے بعد اپنے قریب کے کسی یونانی ڈاکٹر BUMS یا BUMS AMD ڈاکٹر سے آپ ربط پیدا کریں۔ اگر آپ کے قریب کوئی یونانی ڈاکٹر نہ ہو تو پھر ہم کو کامنٹ باکس میں استعمال کرنے کے بعد کی کیفیت بتائیں گے تو ہم اس کے بعد والی تدبیر آپ کو بتائیں گے۔ السلام علیکم۔